बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपको खुश आमदीद। आज 30 जून 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो आप भी वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अल-हसा में 40 साल पुरानी मार्केट जहां परिंदे गुनगुना कर लोगों को मुतवज्जे करते हैं। सऊदी अरब के अल-हसा रीजन में परिंदों की रवायती मार्केट सूक अल तय्यूर गुज़श्ता 4 दहाइयों से कायम है, जो अहले इलाका जो हैं उनकी परिंदों से उनसियत और शौक़ की गवाह है। अल-अखबारिया के मुताबिक अल-हसा में कायम ये रवायती मार्केट इलाके की मुनफरद शनाख्त और जहाँ मुख्तलिफ जो इकसाम हैं उसके खुश रंग और सुरीले नगमों वाले परिंदे लाए जाते हैं। पालतू जानवरों और परिंदों का शौक़ रखने वालों के लिए यह मार्केट ना सिर्फ उनके शौक़ की तकमील बल्कि जो है उसका वाहिद ज़रिया है, बल्कि फितरत से कुर्बत रखने वालों की दिलचस्पी का भी बाइस है, जो यहाँ परिंदों को देखकर खुश होते हैं। सऊदी शहरी माजिद अल मुजीतब ने बताया कि वो पिछले 25 साल से इस मार्केट से मुंसलिक हैं, और अगर अपने शौक़ की बात करूँ तो ये कहूँगा कि एक पत्थर से 2 चिड़ियों का शिकार यानी शौक़ भी पूरा हो रहा है और कारोबार भी साथ में चल रहा है। हेलीकॉप्टर हादसा, सऊदी वज़ीर ख़ारजा से कुवैती हम मनसब का इजहार ताज़ियत। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से कुवैती हम मनसब शेख जर्राह जाबिर अल अहमद अल सबाह ने टेलीफोनिक रब्ता किया। एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान दोनों कुवैती वज़ीर ख़ारजा ने हेलीकॉप्टर के हादसे में 14 सऊदी शहरियों की अमवात पर दिली ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया। याद रहे, इतवार के दिन सऊदी अरामको का एक हेलीकॉप्टर रास्त नौरा में हादसे का शिकार हुआ, जिसके नतीजे में उसमें सवार तमाम 14 अफराद जान से गए। हादसे की वजह फौरी तौर पर मालूम नहीं हो सकी। इस हवाले से जो तहकीकात हैं वो जारी हैं। अल-बाहा समर फेस्टिवल 2026 की तैयारियां, 25 लाख विजिटर्स को मुतवज्जा किया जाएगा। अल-बाहा समर फेस्टिवल 2026 में 60 से ज़ायद इवेंट्स के जरिए 25 लाख जो है विजिटर्स को मुतवज्जे करने की तैयारी की जा रही है। एसपी के मुताबिक अल-बाहा समर फेस्टिवल एंड इवेंट्स 2026 की एग्जीक्यूटिव कमेटी का दूसरा इजलास मुनक़द हुआ, जिसमें सरकारी सिक्योरिटी इदारों और दीगर इदारों ने शिरकत की। इजलास में समर सीजन की कारकर्दगी के इंडिकेटर्स और गुज़श्ता इजलास में किए जाने वाले फैसलों पर अमल दरामद के साथ अल-बाहा समर 2026 की बसरी शनाख्त और अल-बाहा टूरिस्ट गाइड का भी जायजा लिया गया। अल-बाहा रीजन के मुख्तलिफ कमिश्नरियों में जो है ज़ैली कमेटियों की तश्कील, इवेंट कैलेंडर्स और इंतज़ामी और ऑपरेशनल पहलुओं की निगरानी के तरीक़ाकार पर भी बात की गई। इन इक़दाम का मकसद तमाम मुतल्लिक़ा इदारों के दरमियान हम आहंगी को मजबूत बनाना और पूरे सीज़न के दौरान मुकम्मल तैयारी के साथ इवेंट्स का इनेकाद यकीनी बनाना है। इजलास में बताया गया, तयशुदा ऑपरेशनल प्लान के मुताबिक तमाम फील्ड सर्विसेज और इंतज़ामी तैयारियाँ मुकम्मल हैं। अल-बाहा शहर और समर सीज़न की मेज़बान रीजन की तमाम कमिश्नरियाँ मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। याद रहे, अल-बाहा को विजन 2030 के तहत सऊदी अरब के 8 अहम सियाहती रीजन्स जो हैं उनमें शामिल किया गया है, जहां पर कुदरती हुस्न और सियाहती मुकाम कशिश रखते हैं। सऊदी अरब में 75.3% जो है वो आबादी की सकाफती सरगर्मियों में शिरकत। सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात की रिपोर्ट में बताया गया है कि 2025 में सऊदी अरब की आबादी 75.3% ने सकाफती इवेंट्स और या सरगर्मियों में शिरकत की है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक ये रिपोर्ट जो सऊदी अरब भर में जो सकाफती रुझान है उसके तसलसल और अवामी सतह पर बढ़ती हुई जो शिरकत है उसको जाहिर करती है। ये डाटा जो है वो रकम सऊदी इनिशिएटिव के एक हिस्से के तौर पर जारी किया गया है, ताकि सऊदी अरब की कामयाबियों को उजागर किया जा सके और विजन 2030 को उजागर किया जा सके। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा का डाटा सेंटर मुकम्मल तौर पर क्लाउड में मुंतकिल। सऊदी वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने वज़ारत के डेटाबेस सेंटर की मुकम्मल तौर पर क्लाउड पर मुंतकली का इफ्तिताह किया। क्लाउड कंप्यूटिंग की जानिब से 100% मुंतकली मुकम्मल हो गई है। एसपी के मुताबिक डाटा सेंटर वज़ारत हज और उम्रा का मालूमाती मरकज़ उसकी 100% क्लाउड जो कंप्यूटिंग है उसे वज़ारत की तकनीकी तैयारी मजबूत होगी, और इसके अलावा डिजिटल खिदमात जो हैं उसकी कारकर्दगी बेहतर होगी, जिससे हज का तजर्बा मज़ीद हमवार बनाने में भी मदद मिलेगी। उन्होंने कहा, यह कामयाबी सऊदी विजन 2030 के टारगेट जो हैं उनको आगे बढ़ाती है, जिसका मकसद एक डिजिटल जो है
جدید نظام کو تشکیل دینا ہے جو زائرین کے لیے خدمات کو بہتر بنائے گا۔ وزارت حج اور عمرہ عازمین کو اعلیٰ معیار کی خدمات فراہم کرنے کے لیے جدید ڈیجیٹل نظام وہ تشکیل دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا یہ تبدیلی وزارت حج اور عمرہ کے ڈیجیٹل ترقیاتی سفر میں ایک نیا سنگ میل ثابت ہوگا۔ کون سی صورت میں وزارت افرادی قوت کے ذریعے کفالت تبدیل کروائی جا سکتی ہے؟ سعودی عرب میں امیگریشن قوانین بالکل واضح ہیں۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے ملازمین کے اقامہ قوانین میں کئی تبدیلیاں وہ آج کل کی جا رہی ہیں جن سے غیر ملکیوں کے لیے آگاہی ضروری ہے۔ ایک شخص نے اپنے کارکن کے ویزا کے بارے میں سوال کیا۔ میرا کارکن چھٹی گیا تھا مگر بعض وجوہات کی بنیاد پر واپس نہیں آیا۔ اب اس نے رابطہ کیا ہے، کارکن کے خروج اور اقامہ کی مدت میں توسیع کرنے کی کوشش کی مگر سسٹم میں کارکن کی فائل کو کلوز کر دیا گیا ہے۔ اس صورت میں کیا کروں؟ خروج اور اقامہ میں توسیع کے لیے پہلے خروج ولمیات کی کیٹیگری میں ان کو شامل کر دیا جاتا تھا۔ 3 سال کے لیے بلیک لسٹ ہوتا تھا اور تب تک ویزا پہ نہیں آ سکتے تھے، لیکن ابھی کارکن نیا ویزا لے کر کبھی بھی دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتا ہے۔ اس کے لیے کارکن کے خروج اور اس میں توسیع کرنے کے لیے سسٹم میں جو پراپر آپشن دی گئی ہے اس کی فیس جمع کروانے کے بعد کارکن کے پہلے اقامہ میں توسیع کی جائے، اس کے بعد اس کے خروج میں توسیع کی جائے، تو اس کے بعد آپ آن لائن فیس پے کرنے کے بعد جو کفیل ہے وہ اپنے اکاؤنٹ سے اس کی توثیق کر سکتا ہے۔ کفالت کی تبدیلی کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا، کمپنی نطاق احمر میں ہے یعنی کہ ریڈ کیٹیگری میں، اس صورت میں کفالت تبدیل ہو سکتی ہے؟ اس حوالے سے وزارت کا کہنا تھا وزارت افرادی قوت سے رجوع کیا جائے جہاں ایسی کمپنیاں جو وزارت کے قانون نطاقات کے مطابق ریڈ کیٹیگری میں ہوں، اس صورت میں وزارت کے ذریعے کفالت تبدیل کرائی جا سکتی ہے۔ واضح رہے، وزارت افرادی قوت کے قانون کے مطابق اگر کسی کارکن کو 3 ماہ تک تنخواہ نہیں ملتی ہے، اس صورت میں بھی کارکن وزارت افرادی قوت کے متعلقہ شعبے سے رجوع کر سکتا ہے، جہاں اس بات کے ثابت ہونے پر کارکن کے لیے کفالت کی تبدیلی کے احکامات جاری کر دیے جاتے ہیں۔ کارکن کو اپنا دعویٰ ثابت کرنے کے لیے اہم ثبوت بھی پیش کرنا ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں کارکنوں کو تنخواہوں کی ادائیگی بینک اکاؤنٹ کے ذریعے کی جاتی ہے۔ اس صورت میں تنخواہ نہ ملنے کا ثبوت آسانی کے ساتھ فراہم کیا جا سکتا ہے، کیونکہ بینک میں تنخواہ نہ آنے کا واضح ثبوت ہوتا ہے جسے آپ عدالت میں پیش کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں ٹورسٹ کا تجربہ بہتر بنانے کے لیے ٹورزم AI ویژن کا آغاز کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں وزارت سیاحت نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ٹورزم ہے اس کے ویژن کا آغاز کیا ہے جو سعودی عرب میں سیاحتی شعبے کے اگلے مرحلے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ اس کا مقصد خدمات کی ترقی، ٹورسٹ کے تجربے کو بڑھانا اور اپنی کارکردگی کو بڑھاتے ہوئے سرمایہ کاروں اور شعبے میں کام کرنے والوں کو بااختیار بنانے کے لیے مصنوعی ذہانت کا استعمال کرنا ہے تاکہ سعودی عرب کو انٹرنیشنل لیول پر ایک سیاحتی مقام بنایا جا سکے۔ وزارت نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے تصدیق کی ہے کہ یہ ویژن سمارٹ سیاحت کی جانب منتقلی کے لیے ایک روڈ میپ کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہ ایک زیادہ جدید اور پائیدار سیاحتی نظام کی تعمیر کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے کے رجحان کی عکاسی کرتا ہے۔ اس ویژن کا مقصد AI سے تعاون یافتہ ٹورزم کی بدولت سعودی عرب کو عالمی سطح پر ایک اہم مقام کے طور پر مستحکم کرنا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔